जी भर के तुम कब से खेले नहीं, क्या क्या सितम तुमने झेले नहीं। अकेले नहीं, अकेले नहीं। क्या हुआ अगर वो खुशी के रेले नहीं, क्या हुआ जिंदगी में वो मेले नहीं, अकेले नहीं। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ग्राम नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। जिनस्ता सु कुर्बा नेमत सुभान डोल नलवंदे को तोस्ता द अख्तर मुबारक मुंसर मौजूद दी द अलखिदमत फाउंडेशन सूबाई सदर और द सोकनो साबिका नाजिम जनाब खालिद वकास भाई, अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। सर अख्तर मुबारक जी। तासु मुबारक जी। सर नन मोंगतास सरा मुख्तलिफ ज़मीनों के गर्जीदो तस्लुम दे लाड़े अजीदर खान बाबा के तालिबान हौसला अफजाई मौका आगई तम नकेश ईदी वर्का दल्दा की मुंतसरा स्कूल था दल्दा के यतीमान प्रोग्राम होता सुद आरफन सपोर्ट चमकनी ज़ेर साया आगा माशुमान होता ईद गिफ्ट्स वर्कल सर नो दा डेर दा स्टाइन खबर है कि तासुदा से एक्टिविटीज़ पर स्कूली की कवई लगी आई और दी जता खैर की तासुदा सर ताज़ा तो वही ची तासु सर पदी टाइम के द आरफन सपोर्ट चमकनी दल ज़ेर साया सुमरा माशुमान दल्दा की कफालत की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया सिंह तासु ज़िक्र को चोस एक्टिविटी मुंगा अजीर खान बाबा की कम दीनी उलूम तालिब इल्मान दी त मुदरसम ने और तालिब इल्मानम दी अगुईत के अख्तर ईद गिफ्ट डिस्ट्रीब्यूशन व प्रोग्राम शो ईद गिफ्ट तकसीम शो उस दाना नई एक्टिविटी या उस नई एक्टिविटी जोंग द चमकन आरफन सपोर्ट प्रोग्राम और खिदमत फाउंडेशन पर इश्तराक सरा आगा माशुमान चिकम मुस्तकिल चमकनी की चिरागी की उमराबाद मुंग सर शामिल ले जो गुजर दागी माशुमानम दी मुस्तकिल माहाना बुनियाद बांधे चिरागी तमंग स्कॉलरशिप और को वजीफा और खुद आगाई तालीमी अखराजात पूरा कुल पाकट मनी ज़रूरत पूरा कुल नूर ज़रूरत न अगी माशुमान दा माशुमान मुंग रागुस्ती दी और दुई को अख्तर दा गिफ्ट तकसीमो दा बुनियादी मुंग मजमुई 42 माशुमान सपोर्ट को कि अगी के 22 माशुमान चमकन यार फल सपोर्ट प्रोग्राम दियो बाकी चीज़ें 20 दा खिदमत फाउंडेशन आगा दा मुंग दंग कली मुख्तलिफ अहल खैर हजरात पतावन सर को अल्लाह पर तौफीक सर दा मामला रवाना दा और दी 42 माशुमान तर रेगुलर माहाना बुनियाद बाने 2000 न 3000 दी स्कॉलरशिप या वजीफा वर्त वो मिलावीगी चूँकि दा प्लार द शफकत ना या दा सूर ने महरूम दी और प्लार मतलब सोर्स ऑफ इनकम दे कदीमानों की नो दी द जुन द सफ़र कोल वतलक मुश्किलात थी नो पदी सोच सर खिदमत फाउंडेशन और सरा चमकन आरफन सपोर्ट प्रोग्राम कम ये प्रोग्राम ढेर वक्त में शुरू करे दे बाकी के मुंसर वासिल फारूक सेब दे बाकी के सुहेल नादिम साकिब चंगेज़ उस्मान रिफतुल्लाह सद जलील नेमत सुभान बखलम दे और नूर मरगरी नूने मंग हारून मंग नहीर दी वारल दा जोंगा दे मरगरो द दिकली दा दोस्तानो यो ग्रुप तपारा यतीम मशमान की फलत दा मंग जो खड़े नूर खलकम जोंग दे सर बतावन की तो लिहाजा नने एक्टिविटी दी कि दख्तर दा खुशहालियां संगे सिंह कुल बचू दा पारा दख्तर दौरा सेलिब्रेट कई मंग दा ख्वाहिश दी रोग वाड़ू और दी सर गपशप हम लगो और दी माशुमानो की दा ईद गिफ्ट हम तकसीम को चाहे के दी माशुमानो दा कपड़े मश्ता दे पागी के स्टेशनरी मश्ता दे और पागी के चीज़े खुराक सामानम दे ऑलरेडी मुंग रमज़ान पर शुरू की था प्रोग्राम कर टूल माशुमानो ला कपड़े मुंग वर्क करे 320 ने बा माशुमान जी जी और दा नने बिया खुसूसी आगा माशुमान च मुस्तकिल मुंगा वजीफा व तवरको के दा पारा दा यो बल से नूर डोनर दा रखस गिफ्ट मुंग च दा मुंग की डिस्ट्रीब्यूट को प्लस सेलिब्रेट को दख्तर दावरा दा दी माशुमानो सरा और खपल कलीवालो तम दा पैगाम वर्कू चे पदी खिदमत की मुंग टूल सर मरगरतिया कोल गाड़ू और द टूल तावन मुंग तपकार जोंग किली की खैर खगर नूर सबर इदारीम दी या दा सोशल मीडिया की कम एक्टिविस्ट या टूल तो चरादी द खैर पर खैर कदी कारुन कियो पेज बांधी उधरी गो हकीकत दा जाइम दे खकारुना कई और जाहिर खबर मुंग खुल कोशिश को अल्लाह दी कबूल नाजिम से दी मुंग दे उकतल ताजो दी अजी खान बाबा जुमात की तालिबानो ता ईदी वर्कस दी बारे के प्लीज का सुन तलक से वेना हो दा हम दी रमज़ान शु मस की लोग बाजी मरगुर रखना दा यो रिक्वेस्ट आगलो चाहिए वो तो फूड पैकेज वर्कल तंजीम चमकन ये रखना नूर मरगुर रखना और बियावे चिता सुम दी सर सतावनो कई लोग जहन क्यों भी अदा यो खमो का वास दोनों मरगुर रखना
ایدی په نوم سره او ګیفټ په نوم سره تعاون موږ سره راو او بیا موږ سپیسیفیک حاجی درې خان آباد موږ چې کومه مدرسه د دینی علوم طالب علمان چې هغه ډېر داسې به وي چې ډیزرو دغه طالب علمان یو دینی علومو طالب علمان دي نو موږ خواهش ته و چې راشه د اختر د خوشحالیانو کې دې ملګري ځان سره شامل کړو او مولانا مدیر الحق صاحب موږ سره دغه ولاړ دی د دې مشر هم دی د مدرسې انچارج هم دی هغوی په تعاون سره دا نننۍ اکټیویټي موږ هغوی سره وکړو سر دا کو تاسو د اجدیر خان بابا جماعت کې راکل عید ګټس ورکل ماشومان ته داسې نور زموږ کلی کې مدرسې دي چې هغوی ته هم د امداد ضرورت دی نو تاسو هغې لپاره دغه شی سپیشل پروګرام یا ذهن کې څه کاکش نه دي حاجي چې چا رابطه کړې ده نو خپل وس مطابق مونږ هغوی سره هم تعاون کړی ریسنټلی په دې مولانا عبدالمتین صاحب سره یو سټینګ انډرسټینډینګ زموږ جوړ شو هغوی ما ته ویلي څه ټک ټوک تعاون یا لږ څه چې زموږ وسي نو دا مستقل یو سلسله روانه ده نعمت سبحانه سیدونو وس پورې خبره ده چې څه مره زموږ الله په مدد سره څه زموږ توفیق نصیب کړي د هغې مطابق چې دی هغې کې څه قید نشته دی او دینی علومو دینی مدارس طالب علمانو سره هم پلس چې کوم زموږ مرویجه سکول سیسټم دی هغې کې کوم ډیزرو سټوډنټس دي هغوی سره هم د هغې لپاره د کپړو زموږ ذهن کې دی د سکول بیګس د هغې د سټیشنري وختن په وختن اکټیویټي کوو څه ستاسو د دې کیمرې یا د نور سوشل میډیا په سترګو راشي او سره نم شي نو دا یو څه اکټیویټي انټینشنلي جان بوجھ کړه موږ نم راولو سب ضرورت ته احترا شي بهرالله ټول کلیوالو څومره زموږ ورګري کتونکي دا په دې اطمینان ساتي چې دا یو هماګیر کار دی ضروري نه چې هر اکټیویټي موږ دې خپراولو اکټیویټي دې نه علاوه هم کېږي څه په دې باندې هم راشي خو اطمینان دې دا ساتي چې انشاءالله موږ به کوشش کوو چې خدای پاک او ستاسو دعاګانو سره کم حیثیت مونږ ته په سوسایټۍ کې الله را کړی د هغې استعمال دی د خلکو د خیر ښېګړې دپاره د خلکو مدد دپاره وکړو ډېره مننه چې ناظرین صاحب الله دې عزت وکړه جي ناظرین دا زموږ رور زموږ د کلي مشر خالد وقاص بای زموږ د ډېر شکر ګزار یو چې دوی موږ سره خبرې اترې وکړي او الله تعالی دې دوی له نورم حوصله او جذبه ورکړي چې د دې کلي د دې قوم خدمت وکړي په دې خبرو سره تاسو نه اجازه غواړم د الله په امان